يفره المنع والجمود ولا يكفيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس والطهر حراهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين صلى الله عليه وسلم بالآخر اس فریضے کو بھی ادا کرنا پڑا اور اپنے اس عزیز ساتھی کی مفارقت کے سلسلے میں اس مجلس ایصال ثواب کا انعقاد قرار پایا جس کی فکر صالح تھی اور جس کا رخ حیات ایک ہی سمت تھا میں اس سلسلے میں کسی تفصیلی تقریر کے لیے تیار نہیں ہوں میری ناسازی مزاج کا تقاضا نہیں کہ کوئی طویل تقریر کی جائے بہرحال سورہ یاسین میں جو قرآن مجید کا 36 سورہ ہے یہ آیت ہے کہ ہم نے اس کو شعر کا علم نہیں دیا وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ اور نہ اس کو زیب دیتا ہے وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُ ہم نے اس کو شعر کا علم نہیں دیا ہم نے اس کو تعلیم نہیں دی شعر کی اور نہ اس کو زیب دیتا ہے ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین یہ فقط ذکر ہے اور قرآن مبین اس سلسلے میں کلام مجید نے جگہ جگہ
इस बात की वजाहत फरमाई जैसे सूरह साफ़ात जो कुरान मजीद का 37वां सूरह है कि बल यकूलून आइन्ना लतारेकु आलेहतना ले शायर मजनून। काफिर ये कहते हैं कि एक दीवाने शायर की बात में आकर के आपने खुदाओं को छोड़ दें, यानी जब पैगंबर कुरान पढ़ते थे तो सब मुअल्लकात के पढ़ने वाले अरब के हमदां और मुहीत इल्म रखने वाले शायर उसको भी शेर समझते थे और बार बार ये कहते थे कि दीवाने शायर की बात में आके हम अपने खुदाओं को छोड़ दें। मना किया जात वाजिब ने मकाम खातम के लिए कि उसको शेरियत से मंसूब किया जाए या जात खातम को शायर कहा जाए। हमने शेर की तालीम नहीं दी, शेर नहीं। और अजीब इत्तेफाक यह है कि पहली वही जो आई बहरे करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मफ़ऊलुन मफ़ऊलुन फ़ाइलान बहरे करीम पहली वही। दुनिया हैरान, वो अरब जो शेर में दर्जा कमाल रखते थे उन्होंने पहली वही को देख के कहा यह तो वज़्ल है। जाते वाजिब ने कहा वज़्ल सही शेर नहीं है। एक अजीब बात है, ये जब कभी तकरीर होती है खुदा गवाह है उसमें कभी तसव्वुर भी नहीं होता कि इजहारे मालूमात की कोशिश की जाए, मगर मेरा दिल चाहता है कि मेरे साथी कुछ मसाइल को जानकर घरों को जाएं, कुछ मसाइल से वाकिफ होकर घरों को जाएं, इसलिए कोशिश करता हूं। आपको मालूम है कि अरब में अजम में 19 बहरें, इल्म अरूज की 19 बहरें कुल, और 19 बहरों का ये आलम है 19 औजान का कि उसको एक जगह जमा किया ये कहकर रजस खफीफ रमल मुनसरह दिगर मुश्तक बसीतो वाफिरो कामिल हजज तवील व मदीद मुजारे ओ मुतकारिब सरी ओ मुख्तसबस मुशाकिलो मुतदारिक करीब व नीज जदीद। ये 19 औजान है, इसको एक चार मिस्रों में जमा कर लिया गया 19 औजान, मगर अहले अरब के लिए 5 औजान लाजिमी। अरब 5 औजान को इस्तेमाल करते हैं जिसको अजम इस्तेमाल नहीं करते। वो 5 औजान ये हैं कि तवील मदीद बसीत वाफिर कामिल, ये 5 औजान हैं जिसको अरब इस्तेमाल करते हैं, अजम इस्तेमाल नहीं करते और हम तो इस्तेमाल ही नहीं करते। बहरहाल इस सिलसिले में मालूमात के लिए जाहिर है कि मेरे वो बुजुर्ग यहां मौजूद हैं कि जिनका ये रोज का मशगला है, मगर सिर्फ हाफिजे को ताजा करने के लिए इसमें तवील वो है कि जिसमें सब मुअल्लकात का पहला कसीदा है किफा नब के मिन जिक्रा हबीबिन व मंजिली फौलुन मफाइलुन फौलुन मफाइलुन, ये बहरे तवील है जो अरब के लिए मखसूस। और इसके बाद मदीद, मदीद एक अजीब बहर है जो आप सबको याद है फाइलातुन फाइलुन फाइलातुन फाइलुन, ये 4 मतलब, मगर हम इस्तेमाल नहीं करते। इसके बाद
تصنیف ہے مستفعل فاعل مستفعل فاعل چار مرتبہ جس کو ہم استعمال نہیں کرتے. اس کے بعد ہے وافر, اور وافر ہے مفاعلتن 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 مفاعلتن. اور اس بعد ہے کامل, یہ بحر ہے پانچویں عرب کی, متفاعل متفاعل بلغ العلا بکماله کشفت تجا بجماله حسنت جمیع قتاله. اور اس کے بعد آخری مصرے میں ازمار کا ذہاب ڈال دیا صلو علیہ و اس ذہاب کے آ جانے سے اس رباعی نے ایک عجیب کیفیت پیدا کی. میری ہمیشہ درخواست یہ ہوتی ہے کہ مسلمان کم از کم سعدی کے چوتھے مصرے پہ تو عمل کرے. آج تک یہ بات ہی سمجھ میں نہیں آئی صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ آل ہی درمیان سے گرتا کیسے ہے. بہرحال یہ بحر کامل ہے, متفاعل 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 بلغ العلا بکمال. یہ پانچ اوزان عرب کی, اور اب سلسلہ تقریر یہ ہے کہ قرآن کی اکثر آیتیں ان پانچ اوزان میں, قرآن کی اکثر آیتیں ان پانچ اوزان میں, اور اس کے علاوہ بعض بعض مقامات پر پوری آیت رمل میں, پوری آیت مضارع میں. دنیا حیران ہے کہ وزن آیت کے ساتھ ساتھ جا رہا ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ قرآن ناموضوع نہیں. موضوع نہیں مگر شعر نہیں, قرآن نام موضوع نہیں مگر شعر نہیں. اور عجیب بات ہے کہ جس مقام پر سورہ رحمان میں 31 مرتبہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, ایک وزن ہے اس کا, پورا ایک وزن ہے, 31 مرتبہ دہرایا گیا. جیسے آپ کسی مخمس میں یا مصدف میں پانچویں یا چھٹے مصرے کو مسلسل دہراتے جاتے ہو, ویسے قرآن سورہ رحمان میں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کو دہراتے جا رہا ہے. اور اس کے بعد ایک اور منزل پر وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ 10 مرتبہ ایک چھوٹے سے سورے میں 10 مرتبہ مرسلات کے وَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ. اور اس کے بعد پھر یہ تحدید, یہ شعر نہیں ہے. خصوصیات سارے موجود, وزن موجود, اور پھر عجیب عجیب آل کہ جہاں مولانا روم اپنے دیوان کے بیشتر حصے کو آیتوں کے لیے وقف کر دیں, پس ادم گردم مدم چون ارغنو گویدم منا الیہ راجعون. یا آپ کے پاس صبح کو طائران خوش الہام پڑھتے ہیں کل من علیہا فان. آپ نے دیکھا, یعنی قرآن کے جس حصے کو چاہیں گے آپ وہ وزن میں آ جائے گا. رمل اور رمل کے ساتھ لحاف پڑا ہوا لا تدع مع اللہ الہ آخر, پورا وزن راز ہے لا تدع مع اللہ الہ آخر. اگر سمجھنا ہو تو دیکھو وہ کھڑے ہیں شبیر. خدا کے سوا کسی اور کو نہ پکارو. لا تدع مع اللہ الہ آخر راز لا تدع مع اللہ الہ آخر اگر سمجھنا ہو تو دیکھو وہ کھڑے ہیں شبیر. پوری آیتیں جہاں مصرع بن گیا, اور وہ فَبِعَيَّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کو 31 مرتبہ دہرائے.
वही नुन यौमई दिन लिलमुका जबीन को 10 मरतबा एक छोटे से सूरे में दोहरा है और फिर आवाज यह है कि शायर मजनून नहीं है वो मां अल्लमना हूं शेर, हमने उसको शेर का इल्म नहीं दिया। तो आपने देखा कि वजन मौजूद बहरे दुरुस्त, तो आखिर होता क्या है? क्यों कहा कि नबी शायर नहीं, क्यों कहा कि नबी शायर नहीं है? औजान बतला दिए, हिम्मत है तो फबे अय्या लाए रब्ब कुमा तो कस्बान पे एक मुसद्दस कह डालो, हिम्मत है तो वो इलिंग वायलुन यौमैज़िन लिलमुकज़्ज़बीन पे एक नज़्म कह डालो, एक एक आयत को ले लो वज़न बना लो, मगर नहीं वो शायर नहीं, इसलिए कि चूंकि शेर एक कोशिश है, एक सारी है फिक्र तकय्युल इंसानी की, कि जो परवास करे उन बुलंदियों में कि जहां राह हक न मिले तो बहक जाए, अक्षर देख रहे हैं, फिक्र तकील की वो परवाज है कि जहां राह हक न मिले तो बहक, तो ये इम्कान जो पैदा हो जाता है कि राह हक न मिले, तो इस इम्कान को भी हटाना मकसूद था ज़ात ख़ातम से। वमा अल्लमनाहु शेर, हमने उसको शेर का इल्म नहीं दिया है, हमने उसको शेर का इल्म नहीं दिया है, इस इम्कान से हटाना था, इसलिए कि जिसको हम कुरान कह रहे हैं वो हमारी निस्बत है, जिसको तुम शेर कहते हो वो तुम्हारी निस्बत है, तुम्हारे तकील और फिक्र की तखलीक शेर है, हमारे आम्र का मजहर वही है। इन हुआ इल्ला जिक्र व कुरान मुबीन, यह जिक्र है और कुरान। तो अब इन औजान को बतलाकर अरब के शोरा की कुव्वतों को देख, यानी ये जानते हुए कि मूसा के जमाने में साहिर थे, ईसा के जमाने में तबीब थे, कतनी मरतबत के जमाने में अदीब और शायर थे, मूसा के लिए असा लाजिम है, ईसा के लिए मसीहाई लाजिम है, मोहम्मद के लिए कुरान लाजिम है, ताकि शुअरा जान लें, अदीब जान लें, लुगत पर उबूर रखने वाले जान लें, अपनी जबान पर नाश करने वाले जान लें कि कुरान अदब का कितना बड़ा खजाना है। मगर इसके साथ एक वजाहत भी करते हैं और कहा कि जब यह इंसान कोशिश करता है और अपनी फिक्र को बुलंदियों पे ले जाता है, अगर बहक जाए तो कभी इस वादी में है कभी उस वादी में, और फिर जो पैगाम देता है उस पर अमल नहीं करता, इसीलिए सूरह शुअरा में जाकर पूरी तशरीह कर, अश्शुअरा यत्तबिउहुमुल गाऊन अलम तरा अन्नहुम फी कुल्ली वादिन यहीमून وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ, शोरा की पैरवी बहकने वाले करते हैं, वो कहते हैं अमल नहीं करते, हर वादी में घूमते हैं, कई अफकार हैं ना, कई मजामीन हैं, कई सब्जेक्ट्स हैं, कई ऑब्जेक्ट्स हैं, मौजूआत अलग अलग हैं, शेर कहने वाले भी अलग अलग हैं, फी कुल्ली वादिन यहीमून,
मगर उसके साथ चूंकि मिजाज कुरान साजगार है वजन के, इसलिए जरूरत थी कि इल्लल्लज़ीना आमनू, मगर वो शुअरा जो ईमान लाए, वो अमलु सालिहा और अमल सालिह किया, वस्कुरुल्लाह कसीरा और अल्लाह का बहुत जिक्र करते रहे, वंतसरू मिन बाद मा ज़ुलिमू, और वो शुअरा जिन्होंने मजलूम की नुसरत की, आप देखो नबी शायर नहीं है, इसलिए शायर नहीं है कि शायर अपने मसाई को बुलंदी पर ले जाके पहुंच जाता है और तखय्युलात में वामांदा और दरमांदा हो जाता है, हम ये वही नाजिल कर रहे हैं, इसको शेर न समझो, मगर शेर में बुराई नहीं है अगर मजलूम की हिमायत के लिए। तो ये बहुत गौर से सुनिए, एक मुख्तसर सी तकरीर है, बशर्त है कि याद रहेगा, ये सूरह शुअरा की आखिरी आयत, अश्शुअरा यत्तबिउहुमुल गाऊन अलम तर अन्नहुम फी कुल्ली वादिन यहीमून وَإِنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا وَانْتَصَرُوا مِنْ بَعْدِ مَا ظُلِمُوا وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. یہاں آ کے سورہ ختم ہو گیا، سورہ شعراء یہاں آ کے ختم ہو گیا کہ قریب ہے کہ ظالم جان لیں گے کہ ان کو ہم کس کروٹ ڈھکیل دینے والے ہیں، उनको हम किस करवट गिरा देंगे, कहां मुनकलिब कर देंगे, करीब है जालिम जान है। मगर जो शुअरा बहकते हैं मुख्तलिफ वादियों में दौड़ते हैं, मुख्तलिफ औहाम से काम लेते हैं, खबरदार उनकी पैरवी न करना, मगर इल्लल्लज़ीना मगर साहिबान ईमान जो अमल सालेह करें, वो ज़िक्रुल्लाह कसीरा और अल्लाह का जिक्र करते रहें, वंतसरू मिन बाद मा ज़ुलिमू, अजीब टुकड़ा है, मजलूम की नुसरत करें। तब आपने देखा अगर किसी का रुख हयात ही ये रहे, मेरी तकरीर का पहला जुमला, अगर किसी का रुख हयात ही ये रहे, उठते बैठते चलते फिरते किसी मजलिस में किसी महफिल में मजलूम का जिक्र हो जाए, बड़ी अजमत है, बड़ी अजमत है। वंतसरू मिन बाद मा ज़ुलिमू, यानी अल्लाह ने इजाजत दे दी उस तहदीद के बाद, कुरान शेर नहीं है मगर शेर कहने वालों मजलूम की मदद करो, मजलूम की मदद करो, और करीब है कि हम जालिमों से बदला लेंगे, तुम हमारा साथ दो, तुम हमारा साथ दो नुसरत मजलूम। हमने शेर और अदब की तारीख को देखा है, जाहिर है के अरब शुअरा, अजम के शुअरा, फारसी और उर्दू के हमारे हिंदुस्तान के शुअरा, ये सब काबिले जिक्र हैं इस एतबार, लेकिन जिसका रुख हयात मुअय्यन हो जाए, रुख हयात आप समझ रहे हैं, रुख हयात को समझने के लिए मुल्ला हादी सब्जवारी का ये शेर याद रखिए, बहुत मुख्तसर सा शेर है, जरा सी बहर में है और याद रखने के काबिल है, फारसी में। मुल्ला हादी सब्जवारी हमारा मशहूर फलसफी गुजरा है, उसने कहा रुख हयात ये है, यानी हम अजा बा हम अकस दर हम अकार, यानी हम अजा बा हम अकस
در حمقات میدار نهفته چشم دل جانب یار. یعنی همه جا با حمقات در حمقات میدار نهفته چشم دل جانب یار. چھپا کے دل کی نگاہ کو فقط دوست کی طرف رکھو. کہیں اٹھو کہیں بیٹھو کسی کے ساتھ بات کرو. یہ ملا ہادی سبزواری کا شعر ہے رخ حیات کو بتلانے کے لیے. سورہ بقرہ میں ایک آیت موجود ہے لکل وجہ تم ہوا مولیہا. ہر ایک کے لیے ایک سمت ہے اور وہ اسی کی طرف متوجہ رہتا ہے. یہ قرآن لکل سورہ بقرہ وجہ تم ہوا مولیہا. ہر ایک کے لیے ایک رخ حیات ہے وہ اسی طرف متوجہ ہے. اب آپ سمجھ گئے رکھیا ہے. اب میں اس کو مثالوں سے سمجھاؤں اور آپ کے لیے دعا کروں. غالباً 26 مئی 1843 آزردہ نے ایک مشاعرے کا اعلان کیا. مفتی صدر الدین آزردہ. یہ تاریخ ادب ہے. 26 مئی 1843 آزردہ نے ایک مشاعرے کا اعلان کیا اور عرفی کا مصرع دے دیا غزل کے لیے صد سال می تواں بتمنا گریستان. امیدوں میں 100 برس بھی آدمی رو سکتا ہے. مشاعرے میں جمع ہونے والے سب کے سب اپنی اپنی سمت پر سب کا اپنا اپنا رخ حیات. مومن کا مومن آزردہ حسرتی اور وہ سب کے سب جو غالب کے ہم خیال نہیں تھے. اب غالب غزل پڑھنے کے لیے مشاعرے میں بلائے گئے ہیں. عرفی کا مصرع سامنے ہے مگر ان سب کی صورت کو دیکھ کے کہا کیونکہ رونے کا تذکرہ کیا اس لیے 63 شعر میں نے حسین ابن علی کے لیے کہے. آپ نے دیکھا کوئی ہم خیال نہیں ہے. سننے والا کوئی ہم رنگ نہیں ہے. یہ تاریخ یاد رکھیے سن رات یاد رکھیے. 26 مئی 1843 آزردہ کا مشاعرہ ان کے گھر کا عرفی کا شعر 7 سال می تواں بتمنا گریستان اور اس کے بعد بے اختیار غالب کا یہ کہ ننگ رشک آیدم بابر کہ در حد وسعود. میں تو رشک کرتا ہوں اس ابر پر کہ اسی کی حدوں میں ہے برخا کے کربلا محلا گری. رشک آیدم بابر کہ در حد وسعود برخا کے کربلا محلا گری. یہ غالب کا فارسی دیوان بازار میں موجود ہے. 63 شعر گن لیجئے اور اس میں ایک شعر وہ کہا جو سب کے عقائد کے خلاف تھا. سب کے عقائد کے خلاف تھا اور پھر مشاعرہ غزل کے لیے بلایا گیا. دیکھیے سمجھنے کی کوشش نوجوان طبقہ کرتا ہے. بزرگوں سے تو یہ کبھی درخواست نہیں کی جاتی. بزرگ کو مجھ سے زیادہ سمجھ رہے ہیں. صرف حافظے کو تازہ کر رہا ہوں. عجیب شعر کہہ دیا. غالب کہتے ہیں مزد شفاعتو صلہ صبرو خون بہا. شفاعت کی مزدوری اپنے صبر کا صلہ اور اپنا خون بہا. ہی جس کسی نہ خواستہ الا گریستہ.
منزے شفاعتو سلائے صبرو خون بہا ہی جس کسی نخواستا اللہ گریستان اپنی شفاعت کی مزدوری نہیں مانگی مگر کہا رولو اپنی جگہ رکے حیات غیروں کی محفل مگر نڈر انسان بے باک انسان اپنا فریضہ ادا کرتا ہے. میرے مرحوم عزیز بھی اسی روش پر تھے اس لیے یہ بات یاد آئی ان کا بھی یہی رخ حیات انتظار مظلوم. بہرحال جب وقت ملے موقع ملے تو بہت سی باتیں سامنے آئیں گی ابھی وقت نہیں ہے مگر اب انہی باتوں کو دیکھیے کہ غالب نے جو زمانہ پایا ہے وہ انتہائی تعصب کا زمانہ ہے. بادشاہ ہم عقیدہ نہیں ہے, ساتھی ہم عقیدہ نہیں ہے, اصلاح لینے والے ہم عقیدہ نہیں ہیں, مگر عالم یہ ہے کہ دیوان کے آغاز سے لے کے انجام تک قصیدے میں نہیں غزل میں غزل ایسا معلوم ہوتا ہے بیٹھے بیٹھے غالب کو علی یاد آتے. ایک عجیب بات, غزل کہہ رہے ہیں غزل کہہ رہے ہیں, غزل میں کیا امکان ہے؟ مگر جب رخ حیات معین ہو جائے مجھے ایک واقعہ اور بھی یاد ہے. 1926 میں استاد سلطان جلیل مانک پوری نے ایک مشاعرہ کیا اور مصرع دیا کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھ. سب غزل پڑھ رہے تھے. ایک بڈھا 87 برس کے سنکا شاعر مظہر علی نور, اس نے کہا حضور میں بھی اپنی غزل پڑھوں. اس نے غزل شروع کی اور کہا غزل کا مجھے کام نہیں, مجھے کام تو فقط اس شعر سے ہے. کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں اور اس میں شعر کہا یہ طفل عاش تماشا ہے نو کے مژگاں پر, یہ طفل عاش تماشا ہے نو کے مژگاں پر سنا پہ ہم علی اصغر کے سر کو دیکھتے ہیں. معین ہو گیا یہ طفل عاشق تماشا ہے نو کے مژگاں پر سنا پہ ہم علی اصغر کے سر کو دے. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ایک مرتبہ آئے قرآن کے اعتبار سے لکل وجہت ہوا مولیہا, جب رخ حیات معین ہو جائے تو پھر آدمی بے باک ہوتا ہے, بے خوف جاتا ہے. کوئی محفل صحیح, کوئی مجمع صحیح, توحید پہ غزل ہو رہی ہے, اے بخلا و ملا ہوئے تو ہنگام ازا با ہما بی گفتگو بی ہما با ماجرا, اور ساتھی دوسرا شعر کہا بزم ترا شم و گل خستگی بو ترا. غالب بدن تورا شمو گل خستگی پوترا سادے تورا زیر بم واقع ہے کربلا. بدن تورا شمو گل خستگی پوترا سادے تورا زیر بم واقع ہے کربلا. غزل پڑھ رہے ہیں خدا کی قسم یاد رکھنے کے قابل ہے. اس کو دوبارہ میں دہرا رہا ہوں, گزشتہ سال خالد نہال کی مجلس میں میں یہ شعر پڑھ چکا, آج ضرورت کی وجہ سے اور محسوس کرتے ہوئے ضرورت کو پھر پڑھوں. تے کی ردیف ہے اور غزل پڑھ رہے ہیں غالب. تے کی ردیف کہتے ہیں بحث و جدل بجائے مان
एक आधा जू एक अंदरून। वैसो जतल को हटाओ, एक ऐसा मैखाना ढूंढो जहां कस न फजत जमल न जत कस सुखन फिदक न हा। अब ऐसी जगह चलो जहां जमल और फिदक की गुफ्तगू न हो। तो क्या इशारा किया आपको मालूम है, शारे आज तक परेशान है। शारे उसका आज तक परेशान है कि शेर की शरह क्या करे। पैसो जदल बजाओ मन, मैं कदा जू ये कंदरन कस न फसस जमल नजर कस सुहाना फिदक न खा। न जमल की गुफ्तगू हो न फिदक की बातें हो वहां चलो। क्यों गालिब, ये जमल याद आया क्यों? और गजल में ये फिदक पे नजर कैसे गई? यानी मतलब ये है कि मजलूम की नुसरत करने वाला छेड़ रहा है। अरे पूछ तो, मजलूम की नुसरत करने वाला छेड़ रहा है, पूछ लेना ये जमल क्या है, फिदक क्या है। आपने देखा दाल की नदी, मैं एक तबसरा कर रहा हूं पूरे दीवान, दाल की नदी। और दाल की नदी में एक मरतबा अजीब रंग से कहा कि देखू तपीदन गुल्हा, देखू तपीदन गुल्हा, नशाओं ने एक रंगी, गुलों का लहू में तड़पना एक रंगी की अलामत है। चमन अदाए शहीदाने करबला दारस, दाल की नदी, देखो तपीदाने गुलहा, नशाओं ने एक रंगी, चमन अदाए शहीदाने करबला दारस। देखिए इस जुरत को देखिए, आज गजल को शोहरा से एक मरतबा ये पूछा जाए कि गजल पढ़ते पढ़ते हिम्मत है किसी में, हिम्मत है किसी में कि एक मतलब मुतवज्जे हो जाए उधर। फिर दाल की नदी, अब चलिब खाजगी हाए जहां नंगे मनस, गालिब ये सारी दौलतें दुनिया मुझे दे रही है, मैं ठुकरा रहा हूं क्यों? इसलिए गरनबा सलमान और बूजर ख्वाजा ताशम करदान, मुझे तो सलमान और बूजर का साथी बनाया है। आप देख रहे गजल है, मैं ख्वाजा की हाय जहां को ठुकरा रहा हूं इसलिए कि सलमान और बूजर का साथी हूं। अब कोई पूछे कि सलमान कौन है बूजर कौन है? अब इसी तरह से आगे बढ़ आगे बढ़ जाए और उस मंजिल पर पहुंचकर बेख्तियार गालिब ने नजीरी की गजलों पे गजलें हैं। बियाओ के कायदे आसमां पे गर्दानी, खदाओ पे गर्दिश रसले गांव पे गर्दानी। और यह मसला कह के एक मरतबा कहा, मतलब है हसरती मोमिन खा मोमिन आजुर्दा उलाई सब के सब है। एक मतबका से हैदरे मनो तू, तू भी हैदरी है मैं भी हैदरी हूं। हैदरे मनो तू जमा अजब नबुवत गराफ्ता हुए खबरा बेगरदाने। जमीन की नदी, ये हैदरे मनो तू, वो और मैं दोनों हैदर ही हैं। देखिए किस तरह से दावत दे रहा है, दावत दे के घबराओ नहीं, तुम भी हैदर ही मैं भी हैदर ही, हम दोनों से अजब नहीं है अगर आप साफ को पलटा दें। दुनिया हैदर के लिए परेशान है कि पलटाया कि नहीं पलटाया।
درے منو تو زمان عجب نبوت گر آفتاب توی خواران بگردان مسی مین کی ردیف میں ایک مرتبہ اپنے مقام کو ظاہر اپنا مقام کہ میں کیا کہ ارزن بگوہری چوبن اندر زمانہ نہیں مجھ سے بہتر دنیا میں کوئی موتی نہیں ہے زیب دینے والا کوئی موتی نہیں ہے مجھ سے بہتر ارزندہ گوہری چمن اندر زمانہ نیس مگر کیا چاہتا ہوں خود را بخا کے رہ گزرے حیدر اب کا نام تمنا یہ ہے کہ اس موتی کو حیدر کے پاؤں کی مٹی میں ملا دوں حیات دیکھ رہے ہیں ارزند گوہری چمن اندر زمانہ نی خود را بخا کے رہ گزرے حیدر افغان حیدر کی خاک میں ملا دو پاؤں کی خاک میں اپنے آپ کو ملا دو اس میں من بوت غالب تین کی ردی غزل میں قصیدے نہیں مطلع رہا ہوں لیکن قصیدے کی منزل آ رہے جہاں ممدوح معین ہے یا غزل ہے فی کل وادن یہی مون ہر وادی میں پھر رہے ہیں مگر رخ حیات ایک ہے اس میں من بود غالب یہ دیکھیے یہ غالب کی ہمہ گیری ہے علم کی کہ لفظ ابو طالب جب علی کے ساتھ آئے گا تو ابھی آئے گا علی ابن ابی کا مگر یہ غالب کا تصرف ہے اور یہ یادگار کا اس میں من بوت غالب یا علی ابو طالب دیکھیے ترکیب دیکھ یا علی ابو طالب نیست بخل با طالب اگر کوئی مانگے گا تو بخل نہیں کروں گا اس میں اعظم از بن پور ورد من بود غالب ورد من بود غالب یا علی ابو طالب میرا ورد ہے یا علی ورد من بود غالب یا علی ابو طالب نیست بخل با طالب اس میں اعظم از من پور تو آپ نے دیکھا کہ یہ وہ منزل ہے بعض مرتبہ غزل شروع کرتا ہے علی کے نام سے زن اٹھا کے دیکھ بر لب یا علی فرا بادہ روانہ کرتا ہے یا علی کہتے ہوئے ہم نے اپنے آپ کو مست کر لیا بر لب یا علی فرائے بادہ روانہ کرتا ہے بہرحال طول کا ڈر ہے گفتگو کو مختصر ہونا چاہیے ایک میں نے خاکہ دیا ہے ایک سینوپسس تیار کیا ہے آپ اس پر غور کریں کہ بے خطر جانے والا توحید کے دیوان کو شروع کرتا ہے تو وہاں بھی کہتا ہے کہ بل میں تو رہا آب و گل شم و گل ہستگی بو تو رہا ساز تو رہا زیر و بم واقعہ کربلا اور غالب نے دیوان جب ختم کیا دیوان علی کے نام پہ ختم یہ ایک عجیب رخ حیات ہے غزل کا دیوان طفیل او سالم اسی کے صدقے میں دنیا ہے غالبا دیگر رمیدانم مجھے اس کے سوا کچھ نہیں معلوم اسی کے صدقے میں دنیا ہے طفیل او سالم غالبا دیگر نمی دانم گرس خاکس سادم پائے نام بو تراب استی یہ کی ردی اگر آدم بھی آغاز ہے تو پائے نام بو تراب ہے تو آپ نے دیکھا میں اپنے ان احباب کی خدمت میں معذرت خواہ ہوں جو ممکن ہے
अपने लिए एक जुदागाना महल फिक्र रखते हूँ अकायद के एतबार से, मगर मैंने एक हमगीर बात की है। गालिब का दीवान छपा हुआ मौजूद है और गालिब की 100 साल यादगार आप मना चुके हैं, और इस एतबार से अब आप समझ जाएंगे जिसका रुख हयात जिधर हो वो बातें करते करते पलटता है, कसीदे की जरूरत नहीं। यही रंग इकबाल का था, यही रंग इकबाल का था। उसका अंजाम क्या है ये खुदा ही जाने, अंजाम पर गुफ्तगू करने वाले हम कौन है। मगर जाहरी एतबार से हमने देखा गजल हो रही है, गजल, और फिर गजल में बेअख्तियार ऐसे अशआर का आना, न सतीदा गाहे जहां नहीं न हरीफ पंज फिगन नए, वही फितरत असदुल्लही वही मरहबी वही अंतरी। गजल है, न सतीदा गाहे जहां नहीं न हरीफ पंज फिगन नए, वही फितरत असदुल्लही वही मरहबी वही अंतरी। और जहां उन्होंने अपने सियासी अफकार को पेश किया, और जहां हमारी बड़े बड़े पैगाम रसा सुफरा की सूरत में दुनिया की मुख्तलिफ जबानों में उसके कलाम की नशर इशात की कोशिश कर रहे हैं, उनको तो इकबाल के दीवान को लफ्जन लफ्जन पढ़ना चाहिए ये देखकर क्या इकबाल को कोई और नाम मिलता ही नहीं, कोई और नाम मिलता ही नहीं इकबाल को। यानी एक अजीब बात अर्ज कर रहा हूं, यानी इतने तफासिर हैं उसके, जाहिर है 14 से ज्यादा अब तक बयाजें छप चुकी हैं, किसी मकाम पर किसी औरत का तस्करा नहीं है सिवा जहरा के। अब दुनिया जो चाहे कह ले, 40,000 हदीसें जो बीबी नकल करती है उसका नाम इकबाल के किसी दफ्तर में नहीं है। मगर जहरा का नाम रुखे हयात, और आज दस्तूरों आईन पर गुफ्तगू करने वाले जहां इतने एहतराम से इकबाल का नाम लेते हैं, वह कम अज कम इकबाल की एक बात को तो याद रखें, पढ़ के खैबर से है ये मारिकए दीनो वतन, पढ़ के खैबर से है ये मारिकए दीनो वतन। इस जमाने में कोई हैदर कर्रार भी है? देखा, अब कमाल यह है कि किसी की यह भी मजाल नहीं कि हम हैदर बनेंगे। देखिए रुख हयात जब मुअय्यन होता है तो दोस्त का अदब कितना है, दोस्त का एहतराम कितना है। और यह फिक्र का मेरा आखिरी हिस्सा, कोई यह ना कहे हम भी हैदर बनेंगे, कुछ और बन जाए परवाह नहीं है, जो बहादुर बन जाए। इस्लाम में बहुत बड़े बड़े बहादुर गुजरे, बड़े बड़े तलवार के धनी गुजरे, वो जो चाहे बन जाए। हैदर के मुतालिक नहीं कह सकते, इसलिए कि इकबाल का फैसला है। इकबाल कहता है 1,000 खैबरों सदगुना अजदरा सींजा, अजदर भी है खैबर भी है, वो बचपन ये जवानी। हजार खैबरो सदगुण अजदर सिंजा, यहां 1,000 खैबर हैं, हजारों किस्म के अजदर हैं, न हर के नाने जवी खुर्द हैदरी दानत। अब हर शख्स
जौ की रोटी खा के हैदर नहीं बन सकता। आपने देखा, अगर कोई जौ की रोटी खाने लगे तो अवाल का एहतराम देखिए, वो मरकज़ हयात को देख रहा है, वो अपनी सिम को मुअय्यन कर चुका है। हजार खैबरो सदूना जरा सिम जाओ नहर के नाने जमी खोर हैदरी दानद, जो की रोटी खाने से हैदरी मैसर नहीं आती। और सही माना ये, सही माना ये कि जब रुख हयात मुअय्यन हो जाता है तो वो अपने महबूब को हर जगह देखना चाहता है, हर जगह देखना चाहता है। और फिर ये अख्तियार कहता है दहरहा खैबर शुदस बेहैदरी, हर दायर में एक खैबर है, फकत इसलिए कि हैदर नहीं है। दहरहा खैबर शुदस बेहैदरी, हर जगह खैबर है। खैबर यहूदियों का कला है, यहूदियों का किला है। दायर हाँ खैबर शुदन से हैदरी, और हर दायर आज यहूदी परस है, हर जगह खैबरी है। इकबाल का दावा यह है कि हैदरी नहीं है। अब क्या होगा अंजाम कुछ नहीं मालूम, हैदर आए तो सब कुछ हो। दायर हाओ खैबर शुदा बेहदरी, तो आपने देखा ले कुल दिन भी छतुन हुआ मुवल्ली हाओ, हर एक के लिए एक रुख हया। हमने नबी को शायर नहीं बनाया, मगर शेर को हमने हराम नहीं करार दिया, शेर को हमने ममदू करार दिया है नुसरत मजलूम में। अगर कोई मजलूम की मदद, अगर कोई मजलूम की मदद कर, और ऐसी मंजिल पर इंसान किसी आलम में, किसी मंजिल पर मशहूर गजल को शायर या गाना, गजल कहते कहते हवा क्या है, माजरा क्या है, ये गजल में ये शेर भी है, डूब कर पार उतर गया इस्लाम, आप क्या जाने करबला क्या है। तो गजल को शायर है, और फिर गजल में ये कि अली का बंदा होकर बंदगी की आबरू रख ली, अली का बंदा होकर कहां कहां ये गजल पढ़ी गई होगी, अली का बंदा होकर बंदगी की आबरू रखी, यगाना के लिए क्या दूर था मंसूर हो जाना। रुख हयात मुअय्यन है, बस गुफ्तगु खत्म हुई। इसी तरह मरहूम ने भी अपने रुख हयात का हर जगह ऐलान, हर मौके पहला, वो हर मजलिस में पाबंदी से आते जब तक यहां थे, पटेल पार्क में भी देखा, खालिफिन हॉल में भी देखा, हमेशा खड़े होकर तकरीरें सुनते, और फिर अपने जज्बात को वो किसी न किसी शेर में वाजह कर और उसको बयान करके चले जाते। यही जिंदगी थी। हम वक्त निकाले तो एक तवील फहरिस्त होगी हमारे शुआरा की, जिन्होंने अपने आप को वक्त से मजलूम किया। और फिर मर्सिया गो शुआरा का क्या कहें, अनीस का क्या कहना, दबीर का क्या कहना, इनके घरानों का क्या कहना, इनके अजदाद का क्या कहना। आज भी जो कोशिशें हो रही हैं
उनके लिए क्या कहा जा सकता है। किन किन मुजाहिमतों पर काबू पाना पड़ता है ममदूह की तरफ जाने के लिए। हुसैन अकेले, हुसैन अकेले। तकरीबन हर मर्सिया को शायर ने इस मंजर को बांधा है। हुसैन अकेले। एक मकाम मेरी भी निगाह में है, आपको भी याद है, उसकों के तकरीर तफलफुल चाहती जिसे यहीं पर खत्म करूं। फरमाते थे हाथों पर लिए लाशें और घर, मकबूल हो आए बारे खुदा हदिया अहकर। तूने मेरे असगर को दिया रुतबा अकबर, किस मुंह से तेरा शुक्र करूं अरे मेरे दावर। बंदे पे ये अल्लाह की ताईद हुई है, कुर्बानी असगर की मुझे ईद हुई। ऊपर देखिए ममदूह सामने है और किसी और के लिए कहां नहीं जा सकता, कहां नहीं जा सकता। लोगों ने बड़ी कोशिशें की, बहुतों के लिए मर्सिए कहे गए। सादी जैसे शायर ने मुस्तासम के लिए मर्सिया कह दिया, आसमान रहा हुआ दखूब भारत बतमी बरजवाल बुल के मुस्तासम अमीर मोमिनी। मगर मजलूम की नुसरत और है, बादशाही का मसीहा और है। फरमाते थे हाथों पर लिए लाशें अकर, मकबूल हुए बारे खुदा हदिया रहकर। तूने मेरे अकबर को दिया रुतबा अकबर, किस मुंह से तेरा शुक्र करूं है मेरे दावर। बंदे पर यह अल्लाह की ताईद थी और पानी अजगर की मुझे ईद मिली है। मुझमें थी अब कुदरत के भरे घर को लुटाता, वहां कत्ल हो अजगर इधर अजगर को मैं लाता। तड़के या मेरे हाथ से मैं लब न हिलाता, बाजू हो जुदा हाथ न उम्मत से उठाता। यूं खुश कोई हंगामे तबाही नहीं होता, बंदे पे लुत्फेरा। क्या बात कही है, यूं खुश कोई हंगामे तबाही नहीं होता, बंदे पे लुत्फेरा ही नहीं होता। लश्कर दिया, कुंभा दिया, घर भी दिया तूने, मुख्तार भी तूने किया, अस्कर दिया तूने, लश्कर दिया, कुंभा दिया, सब घर दिया तूने। हम शक्ले पयंबर का पिसर भी दिया तूने, ये हौसला ये दिल ये जिगर भी दिया तूने। क्या फख्र जो प्यारों को रहे हक में दिया है, तेरी ही अमानत को फिदा तू पे किया। भाई मैंने तीन बन पढ़े, अब ये चौथा बन पढ़ रहा हूं। क्या फख्र जो प्यारों को रहे हक में दिया है, तेरी ही अमानत को फिदा तुझसे किया है। गम का मुझे गम है न खुशी मुझको खुशी की, तू सर पे है परवाह नहीं बंदे को किसी की। गम का मुझे गम है न खुशी मुझको खुशी की, तू सर पे है परवाह नहीं बंदे को किसी की। हाँ एक ये हाजत है हुसैन इब्ने अली की, सर नहीं है न देखूं मैं नवासी।
गम का मुझे गम है, न खुशी मुझको खुशी की। तू सर पे है, परवाह नहीं बंदे को किसी की। हाँ, एक ये हाजत है हुसैन इब्ने अली की, सर नंगे न देखूं मैं नवासी को नबी की। बेपर्दा वो जब हो कि मैं पैवंद जमी हूं, और यूं तेरी मर्जी है तो बाहर, और यूं तेरी मर्जी है, और यही मर्जी इलाही थी कि हुसैन की जिंदगी में ज़ैनब बाहर आ जा, जवान बेटे की लाश उठाए हुए अली अकबर की लाश। हुसैन बैठे हुए थे, एक मरतबा आवाज आई, अली अकबर, ज़ैनब भाई। एक मरतबा हम और तीन मरतबा सूरह इख़लास। मोहम्मद वाले मोहम्मद, मरहूम को जवार मासूम अता हो, उनके भाइयों को सब्र अता, उनके पसमानदगान को सब्र अता, हमारे अमवात को बख्श दे, हमारे जिंदों पर रहम फरमा, ताजील फरमा, गौरव।